प्रेज़ द लॉर्ड, हालेलुया। खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत और ख़ूबसूरत नाम में आप सबको जो इस वक्त जैसी टेलीविज़न देख रहे हैं, बहुत बहुत पास्टर अशरफ जेडीन का सलाम पहुँचे। और आज एक बड़ी हिस्ट्री का दिन है, बड़ा तारीख़ी दिन है और मसीहियत के अंदर पूरी दुनिया के लिए एक ज़बरदस्त खुशी शादमानी की यादगारी का दिन है। आज पाम संडे है, खजूरी इतवार है और ये खजूरी इतवार मसीहियत के अंदर ईस्टर यानी ईद क़यामतुल मसीह से एक इतवार जो है वो पहले आता है और ये बड़ी अहमियत का हामिल है। और हमारे खुदाम यीशु मसीह निजात दहिंदा के बारे में जो उसने बड़ी सेक्रीफाइस किया अपने आप को, सलीबी मौत को लिया और मसीह यीशु की सारी ज़िंदगी का जो ज़मीनी ज़िंदगी थी निचोड़ है। सो आज हम पाम संडे के हवाला से बातचीत करेंगे और मैं शुक्रगुज़ार हूँ खुदाम यीशु मसीह का जिसने ये मुमकिन किया कि मैं आज के दिन आपके साथ भी खुदा के कलाम की बातें शेयर कर सकूं और उन तारीख़ी वाक़यात को मौजूदा लोगों के लिए और नस्ल के लिए और आने वाली नस्ल के लिए हम बता सकें कि आज के दिन खजूरी इतवार को क्या क्या वाक़यात पेश हुए थे, इसका मकसद क्या था। ये सारी बातें हम शेयर करेंगे, इससे हमें हासिल क्या है वो भी हम सुनेंगे। और उसके बाद मैं खुदावंद यीशु मसीह के बाद शुक्रगुज़ार हूँ जैसी टेलीविज़न के चेयरमैन जनाब बेटे खुदावंद के खादम मैन ऑफ गॉड पास्टर जावेद रऊफ साहब का, उनकी सारी टीम का मैं दिल से शुक्रगुज़ार हूँ जो हमेशा खादमों को याद करते और इन सारे इवेंट्स के ऊपर और आगे पीछे भी रिकॉर्डिंग के दौरान कलाम की बातें हमसे सुनते और हम इस तरह से आप तक लेकर आते हैं। शुक्रिया। तो आइए हम एक हवाला की तलावत करें और खजूरी इतवार यानी पाम संडे के हवाला से जो बाइबल में तारीख़ है, हिस्ट्री है, वाक़या है, उसको पढ़ें। और अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस है तो ज़रूर मेरे साथ निकालिए। ये अनाजील के अंदर तकरीबन सब में ये वाक़या तहरीर हुआ है और मैं इस वक्त जहाँ से पढ़ूँगा वो यूहन्ना की इंजील है और यूहन्ना की इंजील का 12वां बाब है। उसकी 12वीं आयत से मैं चंद आयात की तलावत करूँगा। आइए हम इसको तलावत करें। ये लिखा है, दूसरे दिन बहुत से लोगों ने जो ईद में आए थे ये सुनकर कि यीशु यरूशलेम में आता है, खजूर की डालियाँ लीं और उसके इस्तकबाल को निकल कर पुकारने लगे कि होशना मुबारक है वो जो खुदावंद के नाम पर आता है और इसराइल का बादशाह है। जब यीशु को गधे का बच्चा मिला तो उस पर सवार हुआ, जैसा कि लिखा है कि ए सिय्योन की बेटी मत डर, देख तेरा बादशाह गधे के बच्चा पर सवार हुआ आता है। उसके शागिर्द पहले तो ये बातें ना समझे, लेकिन जब यीशु अपने जलाल को पहुंचा तो उनको याद आया कि ये बातें उसके हक़ में लिखी हुई थीं और लोगों ने उसके साथ ये सलूक किया था। बस उन लोगों ने गवाही दी जो उस वक्त उसके साथ थे जब उसने लाजर को कब्र से बाहर बुलाया और मुर्दों में से जिलाया था। इसी सबब से लोग उसके इस्तकबाल को निकले कि उन्होंने सुना था कि उसने ये मोजज़ा दिखाया है। बस फरीसियों ने आपस में कहा, सोचो तो तुमसे कुछ नहीं बन पड़ता, देखो जहान उसका पैरो हो चला। खुदा उनका शुक्र इस खूबसूरत कलाम की तलावत के लिए, सब बोले आमीन। सो मेरे अज़ीज़ो, खजूरी इतवार या पाम संडे ईस्टर से पहले जो एक इतवार आता है, ये उसमें हम देखते हैं इसको खुदाम यीशु मसीह, ये जो पैसेज हमने पढ़ा है इसके अंदर खुदाम यीशु मसीह के लिए बहुत सारी बातें हैं। वो गधे के बच्चे पर सवार है, लोग उसको इसराइल का बादशाह कहकर पुकार रहे हैं और फिर एक बड़े वाक़या को
یہاں پر دہرایا گیا ہے کہ لازر جو 4 دن سے قبر میں مردہ پڑا تھا، مرنے کے بعد اس کو خداوند یسوع مسیح نے زندہ کیا، اور یہ دنیا کی ہسٹری کے اندر اور ہر زمانہ کے اندر یہ زبردست بڑا معجزہ ہے۔ اس طرح کا معجزہ نہ کوئی پہلے ہوا اور نہ شاید آگے اس طرح ہو سکتا ہے کہ قبر کے اندر سے کوئی مردہ زندہ ہو کر باہر آ جائے۔ تو یہ ایک بہت بڑا واقعہ تھا اس وقت، اس زمانہ کے اندر، اور جو کوئی آج بھی اس بات کو پڑھتا اور سنتا ہے اس کے لیے بھی یہی بات ہے کہ وہ اس واقعہ کو دیکھ رہا ہے۔ تو یہاں پر ہم اس بات پر آج غور کریں گے کہ خداوند یسوع مسیح یروشلم میں جب آتے ہیں تو پھر ان کا والہانہ استقبال جو ہے لوگ کر رہے ہیں، اور ان لوگوں میں ہر طرح کی بھیڑ جو ہے وہ شامل ہے۔ اور ہم نے سبب سنا کہ ایسا کیوں ہوا۔ اس کے کچھ وجوہات ہیں کہ یسوع مسیح کو اس طرح سے اتنا بڑا پروٹوکول، اتنی بڑی آنر لوگوں نے کیسے دی تھی۔ اور بائبل میں لکھا ہے کہ خداوند یسوع مسیح جب یروشلم کی طرف سفر کرتے ہیں، اور جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ یسوع مسیح ہے، اور یہ وہی یسوع مسیح ہے جس نے 4 دن کے لازر کو قبر سے باہر آنے کا حکم دیا اور وہ زندہ ہو کر باہر آ گیا، اس واقعہ نے اس علاقہ کے اندر، اس دنیا کے اندر بڑی دھوم مچا دی تھی۔ یہ انوکھا واقعہ تھا، اور لوگ یسوع مسیح کا دیدار کرنے کے لیے ترس رہے تھے۔ کون سا ایسا وہ نبی ہے، کون سا ایسا وہ شخص ہے جس کے کہنے پر قبر سے باہر کوئی شخص نکل آیا۔ اور یہ حیران کن واقعہ تھا، ایک بہت بڑا معجزہ تھا، اور فقی فریسی جو مذہبی دیندار لوگ تھے ان کی بھی ایک بڑی جماعت اس بھیڑ کے اندر شامل تھی۔ اور یہاں پر ہم نے سنا ہے کہ وہ ایک گدھے کے بچہ پر سوار ہو کر تو وہاں سے گزر رہا تھا، یروشلم کی طرف جا رہا تھا۔ اور اس کا جو ذکر ہے، مسیح خداوند کے جتنے بھی بڑے اہم واقعات ہیں ان کی پیش گوئیاں پہلے ہو چکی ہیں پرانے عہد نامہ کے اندر۔ اور اگر ہم دیکھیں تو آپ اس سے پہلے بھی جانتے ہیں، ہم دہرائی کے طور پر یہ بات کر رہے ہیں کہ زکریا کی کتاب پرانے عہد نامہ بائبل کے اندر اس کے 9ویں باب کی 9ویں آیت کے اندر یہ بات لکھی ہے کہ اے بنت صیون، اے بنت صیون اٹھ، اپنے آپ کو جگا، کیونکہ تیرا بادشاہ چلا آتا ہے۔ اس کی عزت، اس کی آنر، خوشی بنا، تیرا سلامتی کا بادشاہ چلا آتا ہے، وہ ایک گدھے کے بچہ پر سوار ہو کر آئے گا۔ تو یہ سینکڑوں سال پہلے جو ہے مسیح کے اس واقعہ سے پیشن گوئی پوری ہو چکی ہے۔ اور پھر یسوع مسیح کو لوگ بادشاہ کہہ کر پکار رہے تھے۔ اس کی کچھ وجوہات تھی میرے عزیزوں۔ اور جب ہم مسیح خداوند کی القاب کو دیکھتے ہیں جو پرانے عہد نامہ میں پیدائش سے پہلے اسے ملتے ہیں، یسایہ خداوند کا بڑا نبی، انبیاء اکبر میں سے گنا جاتا ہے بائبل کے اندر، اور وہ اپنے 9ویں باب کی نیچے چند آیات کے اندر اس بات کا ذکر کرتا ہے، اور وہ بتاتا ہے کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا اور ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا۔ اب یسوع مسیح کے بارے میں جو اس کی حکمت، اس کے کام، اس کی ذمہ داری، اس کے القاب جو تھے وہ آگے بیان کیے جاتے ہیں۔ ہمیں ایک بیٹا بخشا گیا اور اس کی سلطنت اس کے کندھے پر ہوگی۔ اس کا نام عجیب، مشیر، خدائے قادر، ابدیت کا باپ اور سلامتی کا شہزادہ ہوگا۔ لکھا ہے کہ اس کی سلطنت ہمیشہ قائم رہے گی، یعنی اس کی بادشاہت۔ تو اگر اس کی بادشاہت ہے تو یسوع مسیح بادشاہ ہے۔ اور یہ الفاظ یسوع مسیح کے بارے میں 750 سال پہلے مسیح کی پیدائش سے لکھے گئے۔ وہ یقیناً بادشاہ ہے۔ اور پھر ہم جب اس کے اختیار کی بات کرتے ہیں، یسوع مسیح کے پاس اختیار کل ہے جو کسی کے پاس نہیں ہے۔ خدا کے بعد اگر اختیار کل ہے تو وہ صرف یسوع مسیح کے پاس ہے۔ اور یہ میرے الفاظ یا کسی اور شخص کے الفاظ نہیں ہیں، یہ الفاظ مسیح خداوند کی خود زبان مبارکہ سے ہمیں
सुनने में, लिखने में, पढ़ने में नज़र आते हैं। मत्ती की इंजील के 28वें बाब के अंदर उसकी 19वीं आयत में गाल में लिखा है, यीशु मसीह ने शागिर्दों से और उस भीड़ से कहा, दुनिया का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। दुनिया का कुल इख्तियार, इख्तियार कुल यीशु मसीह के पास है। हालेलुया। लोग उसको इसलिए बादशाह कहते थे कि उसके पास इख्तियार कुल है, और बादशाह वही होता है जो अपनी रियाया के अंदर सबसे ज़्यादा इख्तियार रखता हो। और यीशु मसीह के पास सारे इख्तियारात थे, आलम बाला के भी इख्तियारात थे और ज़मीनी ज़िंदगी के भी इख्तियारात थे। और यहाँ पर एक आयत मेरे सामने आई है यूहन्ना की इंजील के 17वें बाब के अंदर, यहाँ पर भी खुदा यीशु मसीह खुद ये बातें कर रहे हैं। और यहाँ पर लिखा है, यीशु ने ये बातें कहीं और अपनी आंखें आसमान की तरफ उठाकर कहा, ऐ बाप, वो घड़ी आ पहुंची, अपने बेटे का जलाल ज़ाहिर कर, ताकि बेटा जलाल ज़ाहिर करे। चुनाचे तूने उसे हर बशर पर इख्तियार दिया है, ताकि जिन्हें तूने उसे बख्शा है उन सब को वो हमेशा की ज़िंदगी दे। कितनी बड़ी बात है कि खुदा ने, आसमानी बाप ने यीशु मसीह को हर बशर पर इख्तियार दिया है ताकि उसको हमेशा की ज़िंदगी अता फरमाए। और हमेशा की ज़िंदगी लेने के लिए एक प्रोसेस है जिसे नजात का प्रोसेस कहते हैं। जब उसमें से इंसान गुजरता है और कायम रहता है तो यीशु मसीह उसे हमेशा की ज़िंदगी बख्शता है। एक तो ज़िंदगी ये बदन की है, ये तो यकीनन ख़त्म होनी है, ये फ़ानी है, दुनिया फना होने वाली है। मरने के बाद एक और ज़िंदगी है, या तो हमेशा की जो जहन्नम है उसके अंदर है, या फिर जन्नतुल फिरदौस है, आसमान की बादशाही है, जहाँ पर हमेशा की ज़िंदगी हमें नज़र आती है, जो खुदा के हुजूर में खुशहाली और बग़ैर किसी गम के खुदा के हुजूर इबादत का वक्त होता है। वापस आएंगे, यहाँ पर लिखा है कि खजूर की डालियाँ भी उनके पास थी। हमने सुना कि वो गधी के बच्चे पर क्यों सवार हुआ, इसलिए कि लिखा गया था, और वो हलीम और फ़रोतन था। और दूसरी बात हमने सुनी कि उसको बादशाह क्यों कहते थे, इसलिए कि उसके पास ये सब चीज़ें मौजूद थी। गो रोमी लोग, गो उस भीड़ के लोग, गो बनी इसराइल के लोग ये समझते थे, वो फिजिकली समझ रहे थे कि यीशु मसीह इतना पावरफुल है कि ये हमें इंसानों की गुलामी से रहाई बख्शेगा, इंसानी बादशाहियाँ जो है उनकी गुलामी से रहाई बख्शेगा। मगर वो इस बादशाहत का भेद ना जान सके। ये बादशाहत तो अबदियत की बात हो रही है। ज़मीन पर भी इब्ने आदम को यहाँ तक कि गुनाह मुआफ़ करने का इख्तियार है, मुर्दा ज़िंदगी के अंदर ज़िंदगी देने का इख्तियार है। वो कहता है मुझे जान देने का भी इख्तियार है और जान वापस लेने का भी इख्तियार है। ये किसी बशर के पास, किसी नबी अंबिया के पास नहीं है, सिर्फ यीशु मसीह के पास है। तो इसलिए जब वो अपने इख्तियार के अंदर इतना पावरफुल है तो बादशाह तो कहलाएगा। इसलिए ये लोग खुदा यीशु मसीह के साथ बातचीत कर रहे थे। और इसमें ख़ास बात जो है वो ये है कि यीशु मसीह फसा का बर्रा कहलाया। दुनिया गुनाह के अंदर, बनी इसराइल गुनाह के अंदर, और खुदा ने मूसा और हारून से कहा कि तुम क्या करना, बनी इसराइल के सारी कौम के लिए जानवर ज़बा करना, बछड़े ज़बा करना, बर्रे ज़बा करना, और फिर पूरी कौम के गुनाह बख्शवाने के लिए दुआ करना, और इसका खून हैकल में या खैमा इज्तिमा के पाक तरीन मकाम में छिड़कना ताकि मैं उनके गुनाह मुआफ़ करूं। अब ये वक्ती तौर पर सब कुछ था, मगर खुदा फरमा चुका है पुराने अहदनामा में, बाइबल में, मैं अबदी कुफारा दूंगा, मैं तुम्हारा फिदिया दूंगा जो अबदी होगा। और ये बैल, ये बछड़े और इनकी कुर्बानियाँ जो है एक वक्त आएगा मौकूफ़ हो जाएंगी। और यकीनन यीशु मसीह मसलूब होने के लिए अपने आप को तैयार कर रहे थे। ये पाम संडे, ये खजूरी इतवार, हाथ में खजूर की डालियां जो लिए हुए हैं, खजूर की डालियां हमेशा फतह मंदी का निशान है। पुराने अहदनामा में जब लोग जंग जीतते थे तो अपने हाथों में वापस जब अपने शहर, गांव या अपने मुल्क को आते थे फतह के साथ, तो उनके हाथ में
کھجور کی ڈالیاں بھی ہوتی تھیں۔ یہ فتح کا اظہار تھا، دور سے پتہ چلتا تھا کھجور کی ڈالیاں ہماری قوم، ہمارے آرمی، ہمارے جو سوربہ ہے ہاتھ میں لیے، ہمیں فتح مل گئی ہے۔ لوگ جھومتے ڈانس کرتے تھے۔ اور پھر ہم کھجور کی ڈالیوں کے بارے میں اگر اور بات دیکھیں تو مکاشفہ کی کتاب کے اندر اس بات کا ذکر ملتا ہے، اور وہاں پر لکھا ہے مکاشفہ 7ویں باب کی 9ویں 10ویں آیت کے اندر لکھا ہے، ہر ایک قوم اور قبیلہ اور امت اور اہل زبان کی ایک ایسی بڑی بھیڑ جسے کوئی شمار نہیں کر سکتا، سفید جامے پہنے اور کھجور کی ڈالیاں اپنے ہاتھوں میں لیے ہوئے تخت اور برہ کے آگے کھڑی ہیں، اور بڑی آواز سے چلا چلا کر کہتی ہے کہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے۔ اور یہ نجات ہمارے خدا کی طرف سے ہے، ابھی ہم نے پڑھا، لوگ جو نعرہ لگا رہے تھے خدا یسوع مسیح کے آگے آگے، اور کپڑے بچھا رہے تھے اور اسے والہانہ شاہانہ اس کا استقبال کر رہے تھے، یروشلم میں انٹر ہونے کے لیے اس کو بڑا پروٹوکول مل رہا تھا کہ یہ بادشاہ ہے، یہ ہماری ضرورت پوری کر سکتا ہے۔ اور ہوشنا کے نعرے، یعنی جو خدا کی طرف سے آتا ہے، اور نجات ہمارے خداوند سے ہے۔ ہوشنا کے نعرے کا یہی مطلب تھا کہ نجات ہمارے خداوند یعنی یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے۔ ہر بات سے وہ مطمئن تھے کہ یہی وہ شخص ہے، یہی وہ نبی ہے، یہی وہ پاورفل شخص ہے جو ہمیں نجات دلوا سکتا ہے، انسانی لوگوں سے بھی، حکمرانوں سے بھی جو ظالم تھے، اور پھر گناہوں سے بھی، اور بیماریوں، تنگ دستی، پریشانیوں سے، ایون موت سے خدا یسوع مسیح ہمیں نجات دینے کا اختیار رکھتا ہے۔ آمین، ہاللیلویہ۔ وقت تھوڑا ہے، باتیں بہت زیادہ ہیں، تو ان ساری باتوں کے اندر یہ بڑی ہسٹری بتاتی ہے کہ پام سنڈے یعنی کھجوری اتوار، ایسٹر سے پہلے ایک اتوار جو آتا ہے وہ پاورفل ہے، اور یسوع مسیح بادشاہ کی صورت میں جب یروشلم کی طرف انٹر ہوئے اپنی مصلوبیت سے پہلے، تو اس دن، ان دنوں میں ایک اور واقعہ تھا، اور وہ تھا فسح کی عید تھی۔ یہ فسح کی عید جو ہے، یہ مصر سے جب بنی اسرائیل خروج کرتے ہیں، اور خروج کرنے کا مطلب ہوتا تھا نکلنا یا اس ملک مصر کو چھوڑنا، اور جو اس رات کھانا کھایا تھا انہوں نے، برے ذبح کیے تھے، اس کو فسح کا کھانا کہا گیا۔ خدا نے موسیٰ اور ہارون سے کہا خروج کے 12ویں باب کے اندر کہ تم اپنی قوم سے کہنا کہ ایک برہ ذبح کرے اور اس کو رات کو کھائے اور صبح تیار رہے، تاکہ اس ملک کو ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیا جائے۔ غلامی سے نکلے، مصر غلامی کا گھر بنی اسرائیل کے لیے، مصر گناہوں کا گھر بنی اسرائیل کے لیے، اور خدا نے جب انہیں کہا نکلو، چھوڑو اس کو، تو فسح کا مطلب ہوتا ہے چھوڑنا۔ در حقیقت چھوڑتے وقت جو کھانا کھایا تھا وہ یادگاری کا کھانا تھا، اور اس کھانے کو یاد کرنے کے لیے خدا نے ایک طریقہ بتایا خروج 12ویں باب کے اندر کہ تم نسان کا جو پہلا مہینہ ہے بنی اسرائیل کے کیلنڈر کا، اس کی 10ویں تاریخ کو برہ خریدنا، اور 14ویں کی شام کو رکھ چھوڑنا، اور پھر جب 15ویں شروع ہوئے، کیونکہ یہودی کیلنڈر سورج غروب ہونے کے بعد تاریخ بدلتی ہے، دنیا کی تاریخ رات 12 بجے بدلتی ہے، پر یہودی کیلنڈر اور یہودیوں کا دن جو ہے وہ شام سورج غروب ہونے پر بدلتی ہے تاریخ۔ جب اب 14 تاریخ مکمل ہو جائے تو 15ویں شروع ہو جائے شام کو، تم پھر یہ فسح کا برہ ذبح کرنا، اور میرے لیے اس کو پاک ماننا۔ ہر کوئی شخص پاک حالت کے اندر اس فسح کے برہ کو کھائے، یہ کھانا کھائے۔ تو میرے عزیزو، اس طرح سے یہ فسح کا برہ انہیں یاد دلاتا تھا کہ ہم گناہوں سے آزاد ہوئے۔ اس فسح کے برے کو کھانے سے پہلے لوگ اپنے گناہ کا اقرار کرتے تھے، کفارے دیتے تھے، اور اس طرح سے اپنے اعلان کرتے تھے کہ ہم خدا کے ساتھ ہیں۔ تو میرے عزیزو، یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کے اندر یوحنا جو ہے ایک بڑی بات کرتا ہے یسوع مسیح کے بارے میں، جب کہ وہ فسح کا برہ قربان ہونے کو جا رہا تھا، تو وہ وہاں پر کہتا ہے یوحنا کی انجیل کے پہلے باب کی 29ویں آیت میں، دوسرے دن اس نے یسوع کو اپنی طرف آتے دیکھ کر کہا، دیکھو یہ خدا کا برہ ہے جو دنیا کا گناہ اٹھا
लिए जाता है। सो मेरे अज़ीज़ों, यीशु मसीह हमारे लिए कुर्बान होने के लिए, हमारे गुनाहों के उस कुर्बान होने के लिए, जैसे खुदा ने कहा मैं तुम्हारे लिए एक फिदिया दूंगा, तो ये फिदिया उसने अपने इकलौते बेटे यीशु मसीह का दिया। और जब संडे आता है, पाम संडे जिसे कहते हैं, यरूशलेम में एंट्री होती है, तो उस दिन निसान की 10वीं तारीख होती है। और निसान की 10वीं तारीख को बनी इस्राएल बर्रे खरीद रहे होते हैं यरूशलेम के अंदर। और जो अबदी कुर्बानी का बर्रा है यानी यीशु मसीह, वो भी उसी दिन यहूदियों के हाथ में जा रहा है, बनी इस्राएल के हाथ में जा रहा है, जहां उन्होंने कुर्बानियां गुजरानी थी, गुनाह की बस कुर्बानियां गुजरानी थी, बर्रे कुर्बान करने थे। और उसी तरह यीशु मसीह भी एक बर्रा की सूरत में उनके पास जा रहा है, जिस दिन उन्होंने बर्रे खरीदने थे। और ठीक जिस दिन बर्रा कुर्बान करना था, फसह का बर्रा, तो ये इतवार, सोमवार, मंगल, बुध और जुमेरात, ये 5 दिन उन्होंने बर्रा को अपने पास रखा। यानी जो जिस्मानी बर्रे खरीदते थे, उनको कुछ दिन पहले खरीद कर सेवा करते थे, उनको बड़ा अच्छा खाना खिलाते थे, उनको सैरो तफरी कराते थे, रंग भी लगाते होंगे, उसको सजावट भी देते होंगे कि हमने इसे कुर्बान करना है। उसकी बड़ी ऑनर प्रोटोकॉल उस जानवर का होता होगा जिससे कुर्बानी देनी होती थी, और वो बर्रे होते थे। सो मेरे अजीज़ों, 5 दिन पहले फसह से वो बर्रे खरीदते, और यीशु मसीह भी जो एक फसह का बर्रा उनके पास जा रहा था 5 दिन पहले को, बाइन जिस्मानी कुर्बानी की तरह यीशु मसीह ने उसी पैटर्न के ऊपर अपने आप को इस्राएल के हवाला किया। और जब जुमेरात की शाम को बर्रे कुर्बान हो रहे थे, और अगला दिन था ये जो 15वीं निसान का है, तो 15वीं निसान को आगे जुमा का दिन शुरू हो जाता है। सो मेरे अज़ीज़ों, यीशु मसीह ने ये फसह खाई और खाना खाया शागिर्दों के साथ, और बागे गतसमनी में चले जाते हैं। वहाँ फिर उसका वक्त आ जाता है और उसको पकड़ा जाता है, गिरफ्तार किया जाता है, सारी रात अदालत की जाती है, सुबह जुमे के रोज़ ही उसको कुर्बान कर दिया जाता है, मसलूब कर दिया जाता है। और ये मेरे और आपके गुनाहों के वास्ते खुदावंद यीशु मसीह बादशाह भी है और फसह का बर्रा भी है, उसी पैटर्न के ऊपर। इसलिए पाम संडे के रोज़ ही यीशु मसीह को, जो निसान की 10वीं तारीख है, यरूशलेम में जाना था, यरूशलेम में जाना था। और लोग उसको आनर इज्जत दे रहे थे। फकी फरीसी उसके बड़े मुखालिफ हो रहे थे कि इतनी दुनिया यीशु के पीछे हो ली है, ओ हम तो ये 2-4 हज़ार की भीड़ के मुखालिफ हैं जो यीशु के जहाँ जाते हैं मोज़ा लेते हैं लोग और शिफाएं पाते हैं, निजात पाते हैं, तो ये दुनिया की दुनिया इसके पीछे आ गई है, जहान इसका पैरोकार हुआ है। इसलिए यहूदी लोग शोर को बंद करवाना चाहते थे। यीशु ने कहा, अगर तुम इन लोगों को जो मेरी शान में, मेरी इज्जत में इतना कुछ बोल रहे हैं, अगर आप इनको चुप कराओगे तो पत्थर भी चला उठेंगे। आज वो पत्थर कौन है जो दुनिया के अंदर यीशु मसीह को कबूल करता है, उसकी गवाही देता है, गो वो इसराइली नहीं है मगर वो गैर कौमों से है, और वो यीशु के बारे में ऊंची ऊंची बताता है, होशना मुबारक हो, यही बादशाह है, यही खुदावंद है, यही निजात देंदा है, यही यीशु मसीह है जो कुर्बान होने चला और वो कुर्बान होकर उसने हमें छुड़ाया। सो ज़रूरी था कि पाम संडे ही के दिन जैसे फसह का बर्रा लोग ख़रीदते हैं, यीशु मसीह भी यरूशलेम में जाए, उनके अपने आप को हवाला करे, उनके साथ रहे, और वक्त आने पर उसको भी कुर्बान कर दिया गया। ये सारा कुछ अकॉर्डिंग टू बाइबल, ये सारा कुछ अकॉर्डिंग टू खुदा के कलाम की पेशन गोइयाँ, ये सारा कुछ यीशु मसीह ने जो अपने जीते जी कलाम किया था वो सारा पूरा हुआ। सो आज हासिल कलाम यही है कि हम यीशु मसीह के लोग हैं, उस पर ईमान लाते हैं, वो हमारा निजात दहिंदा है, वो हमारा खुदावंद है, और उसके बगैर हम बाप के पास यानी खुदा के पास नहीं जा सकते। हमें मसीह पर ईमान लाना है। ये पाम संडे, ये खजूरी इतवार जिसमें निराला इस्तकबाल किया गया था, लोग तो बड़े बड़े घोड़ों पर, बड़े बड़े रथों पर बादशाह आते हैं, ये बादशाह इतना हलीम
کہ ایک عام سے گدھے کے جانور پر سوار ہو کر آ گیا. اپنے آپ کو اس نے بالکل ہی اپنے اندر کوئی اتنا فخر نہیں محسوس کیا. ہمیشہ خداوند نے وہ کام کیا جس میں ہر غریب غربا بھی شامل ہو سکے. سب کے لیے اس نے اپنے آپ کو پیش کیا. آج پام سنڈے ہے, کھجوری اتوار ہے, ایک پاورفل ڈے ہے. ایک دوسرے کو کنگریچولیشن دے, مبارکبادی دیں کہ آج کے دن ہمارا بادشاہ فزیکلی یسوع مسیح یروشلم میں انٹر ہوا تھا تاکہ وہ فسح کا برہ پریکٹیکلی ان کے پاس آئے اور ساری دنیا کے لیے باعث نجات کا سبب بنے. وہ ہمارا منجی ہے. اس لیے یسوع مسیح کسی ایک شخص کے لیے, بنی اسرائیل کے لیے یا کسی قوم کے لیے نہیں آیا. کلام میں لکھا ہے جب وہ پیدا ہوا یہ بشارت پوری دنیا کے لیے, پوری دنیا کے لیے. وہ کسی مذہب کی بنیاد نہیں رکھ رہے, وہ ایک راست بازی اور نجات یافتہ لوگوں کی, ان لوگوں کی جو آسمان پر بادشاہت میں جائیں گے. ہم خداوند کا شکر, اس کے نام کی تعریف کرتے ہیں. میں اور آپ یسوع کے گواہ ہیں. ہاللیلویہ کہ یسوع مسیح آج کے دن یروشلم میں داخل ہوئے اور کھجور کی ڈالیاں جو فتح کی علامت تھی, آج بھی ہم جب پام سنڈے آتا ہے صبح سویرے جلوس نکالتے ہیں, ہاتھ میں کھجور کی ڈالیاں ہوتی ہیں, گلیوں میں, سڑکوں پر, بازاروں میں ہم بھی یسوع کی گواہی دیتے ہیں کہ آج کے دن میرا بادشاہ یسوع مسیح اس طرح سے یروشلم میں داخل ہوا تھا اور اس کو آنر دی گئی, عزت دی گئی. آج بھی بہت سارے جو مذہبی کٹر لوگ ہیں, فنڈامنٹل اپنے اندر مزاج کو رکھتے ہیں, وہ شاید مسیح کو اس طرح سے محبت پیار نہ دیں, مگر یسوع مسیح محبت سے بھرا ہوا ہے, پیار سے بھرا ہوا ہے. وہ سب کے لیے دعوت دیتا ہے, آؤ اپنے گناہوں سے توبہ کرو اور نجات پاؤ. نجات یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہے. مبارک وہ نام ہے جس کے نام سے نجات ملتی ہے. اور یسوع مسیح نے کہا زمین کے اوپر ایک ہی نام ہے اور وہ یسوع نام ہے جس کے وسیلہ سے نجات ہے. میرے عزیزو, محبت کا پیغام, نجات کا پیغام, فتح مندی کا پیغام ہمیں اس پام سنڈے والے دن ملتا ہے. میں اور آپ اور تمام مسیحی اقوام اور تمام دنیا والے اس بات پر فخر کریں کہ ایک ہے ایسا نبی, ایک ہے ایسا شخص, ایک ہے جو پاورفل ہے اور وہ یسوع مسیح ہے. اس نے اپنی پوری قوم کے لیے, دنیا کے لیے اپنی جان کو مصلوب کر کے تو اپنی بادشاہت کو بھی قربان کر دیا. ہاللیلویہ. اور بڑی فتح کے ساتھ موت اور قبر پر فتح پا کر وہ اپنے وقت پر, اپنے کہے پر وہ جی اٹھا اور اختیار ثابت ہو گیا. اگر میں جان دے سکتا ہوں تو جان واپس بھی لے سکتا ہوں. وہ زندہ ہوا, وہ زندہ ہے. ہاللیلویہ. ہم زندہ کے پجاری ہیں, ہم خدا کا شکر کرتے ہیں. آئیے ایک چھوٹی سی دعا مانگے. ہاللیلویہ. جلال کے بادشاہ, ہمارے دل شکر گزاری سے بھرے ہیں کہ خداوند جیسی ٹیلی ویژن کے وسیلہ سے, ساری ٹیم کے وسیلہ سے تیرے کلام کی باتیں, گواہیاں, بڑی بڑی خوش خبریاں اور خداوند ہر ایونٹ پر اے خدا معلوماتی پیغامات کرسچینٹی کے حوالے سے, نجات کے حوالے سے, تعلیمی طور پر جیسی ٹی وی کے وسیلہ سے دنیا تک پہنچ رہے ہیں, لوگ مستفیض ہو رہے ہیں. میں ساری ٹیم کے لیے برکت کی دعا کرتا ہوں, ان کے وسائل کی اے خدا بلیسنگ کی دعا کرتا ہوں. اے خدا یہ ٹی وی پوری دنیا کے اندر جانا پہچانا جائے اور خدا ہر لحاظ سے کامیاب کرتا ہے. تو بڑی برکت دے اور ترقی کرے. اپنے ملک پاکستان کی سلامتی کی دعا کرتے ہیں. یہ ہمارا ملک ہے خدا, اس میں امن, اس میں سلامتی, اس میں بھائی چارہ ہو, اس کی آنر بڑھے, اس کی عزت بڑھے. اور تمام حکومتی اراکین کے لیے جو ملک چلاتے ہیں خدا ان کو بلیس کر برکت دے. اپنے کبھی ہاتھ میں سنبھال, ہمارا ملک یونٹی میں, اتحاد میں آگے بڑھے, خدا کے خوف میں زندگی بسر کرے اور برکت پائے. اور آج کھجوری اتوار, پام سنڈے, ہسٹری ڈے ہے. خدا ہم اس کو سمجھنے, قبول کرنے کی توفیق دے اور یسوع مسیح پر ایمان لا کر ہم نجات پا سکتے ہیں. مسیح کے نام سے آمین, آمین. تھینک یو, گاڈ بلیس یو. آپ سب کو پام سنڈے مبارک ہو.